आप सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, राना सनाउल्लाह साहब का एक बयान बड़ा गर्दिश कर रहा है और राना सनाउल्लाह साहब ने वो बयान एक ऐसे वक्त के अंदर दिया है कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो दूसरों से मुज़ाकरात कर रही है, यानी अपोजिशन जमातों के साथ, और हुकूमत वक्त जो है वो उनके ख़िलाफ़ इक़दामात उठा रही है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उन इक़दामात को भी किसी खातिर में नहीं ला रही। तो राना सनाउल्लाह साहब का ये बयान जो है ये कितनी वक़्त रखता है और ये टाइमिंग कितनी मैटर करती है, क्योंकि राना सनाउल्लाह साहब का अपने बयान के अंदर ये कहना है, जो उन्होंने निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा, उन्होंने कहा कि मैं बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मान चुका हूँ, उनकी मज़ाहमत भी मान चुका हूँ, और वो जो नफ़रत मेरे दिल में उनके लिए माजी में थी अब वो नहीं है। चौधरी परवेज़ इलाही साहब को भी लेके उन्होंने यही बात की है कि कार्ड कड्डी है, यानी उन्होंने ये कहा है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी के साथ जो खड़े रहे हैं, तो ये उनके नज़रियात की अक्कासी करता है और उनकी जिद्दोजहद की अक्कासी करता है। और नज़रियात चाहे हमारे मुख्तलिफ हों, लेकिन जब आप किसी नज़रियात पे डटे रहते हैं और मज़ाहमत करते हैं, तो मज़ाहमत ही किसी सियासी जमात को तक़वियत पहुँचाती है। अब राना सनाउल्लाह साहब का ये बयान क्या हुकूमत वक्त का बयान समझा जा सकता है? नहीं। राना सनाउल्लाह साहब का ये बयान हुकूमत वक्त का बयान नहीं है, बल्कि ये मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ की सोच है। मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो वतन वापस आए और उन्हें ये गुमान होने लगा कि मेरे वतन वापस आने पे तहरीक जो है वो बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगी, लेकिन जब रफ्ता रफ्ता उन्होंने ये देखा है कि जो मखलूत हुकूमत बनाई गई और जिस तरीके से बनाई गई उसने उनको फ़ायदा नहीं पहुँचाया, उल्टा नुकसान पहुँचाया, और रही सही जो सियासत थी वो भी दरगोर होती दिखाई दी। तो इस वजह से उनके करीबी रफ़का जो हैं वो मियाँ नवाज़ शरीफ से तशबीह देना शुरू कर गए। ये बबांगे दोहल मीडिया स्क्रीन्स पे आके कुछ लोग अगर बोलें तो एक अलग बात, लेकिन जो मियाँ नवाज़ शरीफ के करीबी लोग हैं और जिन्होंने उस वक्त में कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दौरे हुकूमत हुआ करता था और इनके रहनुमाओं के ऊपर मुकदमात दर्ज हो रहे थे, बहुत से रहनुमाओं की गिरफ्तारियां भी हो रही थीं, इनके लिए हब्स ज़दा माहौल था, लेकिन इतना नहीं था जितना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए तो मामला ही अलग हो गया। अब वो तशबीह देते हैं कि देखें जी, मियाँ साहब को दीवार के साथ लगाने की कोशिश की गई, हमने मज़ाहमत की तो हमारी जो पार्टी है वो तकसीम नहीं हुई, टूटी नहीं, हमारी पार्टी का वजूद मौजूद रहा है और हमारी पार्टी के वजूद से इनकार नहीं किया जा सकता। तो उसी तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार के साथ लगाने की कोशिश की गई, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी डटी रही है। हाँ, ये अलग बात कि उनके बेशुमार जो रहनुमा हैं वो उससे अलग हो गए, लेकिन पार्टी में बहुत सारे नए चेहरे आ गए, तो ये भी डटी हुई है, तो इसके वजूद से भी इनकार नहीं किया जा सकता। अब शायद ये बैकडोर डिप्लोमेसी के तहत राबिते भी करने की कोशिश की जाए, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मामला बहुत मुख्तलिफ था। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कारकुनान इस तरीके से गिरफ्तार नहीं थे, उनके ऊपर 9 मई का लेबल नहीं था, उनके रहनुमाओं के ऊपर करप्शन के मुकदमात थे। यहाँ तो आपने 780A के मुकदमात दूसरी जमात के ऊपर डाले हुए हैं। उसके अलावा कई ऐसे इक़दामात हैं कि जिसमें सजाए मौत की बातें भी होने लगी, यानी गद्दारी के केसेस भी दायर करने की आपकी तरफ से कोशिश की गई। दूसरी तरफ पंजाब की हुकूमत अगर देखें तो पंजाब की हुकूमत से जो नई कोशिश की जा रही है, तो इस तनाजुर के अंदर वो हल्की हल्की अपनी कोशिश भी जारी रखना चाहते हैं और दूसरी तरफ गिरफ्त भी मजबूत रखना चाहते हैं। दोनों काम एक साथ नहीं हो सकते। कहा यह जा रहा है कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सेक्रेटरीट पे CDA की टीम को भिजवाया गया था, एक वफाकी वज़ीर दाखिला जो है, जिनके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इल्ज़ाम धर रही है कि उन्होंने हमारे इस दफ्तर को सील करवाया, कहा ही जा रहा है कि जब वो दफ्तर सील किया जा रहा था तो उसी वक्त वो मौलाना फजलुर रहमान साहब से मुलाकात कर रहे थे। अब एमल वली खान साहब ने ये बात की है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के माबैन इत्तेहाद नहीं हो सकता। वो इस इत्तेहाद को नहीं देखते, वो ये समझते हैं कि अगर ये इत्तेहाद हो भी जाए तो हम उस इत्तेहाद का हिस्सा नहीं होंगे। लेकिन इस वक्त तक जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस नहज तक पहुँची है, जितने कर्ब का सामना किया है, मैं बारहा ये बात कर चुका हूँ कि एक ऑर्गेनिक प्रोसेस होता है किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का।
پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں پہلے یہ کہا جاتا تھا کہ نئی سوچ آئی اور نئی سوچ آ کے وہ مسلط ہونے کی اس نے کوشش کی ہے، تو اس کا انجام ٹھیک نہیں ہوگا۔ تو انہوں نے یہ ایک پارٹی بنائی گئی تھی، اس میں لوگ لائے گئے، اس لیے یہ مضبوط دکھائی دی۔ اس پارٹی کی اپنی کوئی حیثیت نہیں۔ اب جو نئے لوگ اس پارٹی کے اندر شامل ہوئے، اور تھوڑی تعداد میں نہیں ہوئے، سینکڑوں کی تعداد میں نہیں ہے، ہزاروں کی تعداد میں بھی نہیں ہے، لاکھوں کی تعداد میں اس کے اندر شامل ہوئے ہیں نئے لوگ، وہ لوگ جن کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام، فے، ایم کیو ایم یا اور دیگر جماعتوں کے ساتھ تھا، وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جڑے۔ اور یہ چیز ماننا پڑے گی کہ 8 فروری کے الیکشن کے بعد اس موو کے اندر تیزی آئی ہے، یعنی اس دوسری جگہوں، دوسری جماعتوں سے تبادلوں کے اندر تیزی آئی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کو یہ ریئلائز ہوا ہے، یعنی پنجاب حکومت میں جو حکومتی بینچز پہ بیٹھنے والے افراد ہیں ان میں بھی یہ چہمگوئیاں ہوتی ہیں۔ آپ ان کے حلقوں میں جا کے بیٹھیں، پرائیویٹ گیدرنگز کے اندر بیٹھیں، تو وہ یہ سمجھتے ہیں۔ بہت سارے لوگ اپنے بارے میں تو بات نہیں کرتے، کوئی یہ تو نہیں کہے گا، اب میں اگر میں نے منتخب ہوا ہوں تو میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ یار میں نے منتخب ہوا ہوں، میرا دل نہیں مانتا یار، مجھے تو جتوایا گیا۔ اپنے بارے میں کوئی بات نہیں کرتا، لیکن وہ دوسرے لوگوں کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ وہ بات اس طریقے سے کرتے ہیں، اور میں خود سامنے ہوں ایسی باتوں کا۔ یعنی وہ بات یہ کرتے ہیں کہ جب ہماری پارٹی میں اس طرح کے لوگ لائے گئے، انہیں جتوایا گیا، تو پھر ہماری پارٹی کی ساکھ کیا رہے گی، ہماری پارٹی کی اہمیت کیا رہے گی۔ لوگ ہمیں اس طریقے سے اب نہیں دیکھتے جس طریقے سے ماضی میں نون لیگ کے ٹکٹ پہ جیتتا ہوا، بعد میں جو ہمیں پروٹوکال ملتا تھا وہ ہمیں نہیں ملتا۔ لوگ اندر سے خائف ہیں ہمارے ساتھ۔ تو پارٹی کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم جس بیانیے پہ تھے وہ بیانیہ تبدیل کر دینا، اور بادی النظر میں ایک ایسا بیانیہ بنانا کہ ہمیں لایا گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ چیز جو ہے، یہ بیانیہ جو ہے، یہ تاثر جو ہے، یہ جو الیکشن سے پہلے بنایا گیا، اس نے ہمیں سب سے زیادہ چوٹ پہنچائی۔ اور حکومتی بینچز پہ بیٹھے ہوئے وہ اپنے بارے میں یہ بتاتے ہیں کہ ہم تو منتخب ہیں، لیکن جو دوسرے جنہیں منتخب کروایا گیا ہے ان کی وجہ سے ہمارے اوپر بھی لوگ شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اگلے الیکشن میں ہمارے لیے بہت مشکل ہو جائے گی، اور بہت سی پالیسیز کو لے کے بھی بات ہوتی ہے۔ اب اس تناظر کے اندر اگر حکومت وقت یہ سوچ رہی ہے کہ یہ خلیج کو ختم ہونا چاہیے، بہت سے سیاسی پنڈت یہ رائے رکھتے ہیں کہ ہر طرف سے، یعنی یہ نہیں ہے کہ صرف ایک طرفی کمپرومائز کی صورتحال ہو، کہ وہی جو ہے وہ اس طرح کا ماحول پیدا کریں کہ جس سے انریسٹ کا خاتمہ ہو سکے۔ سیاسی پنڈتوں کی رائے یہ ہے کہ عدلیہ کو بھی، اسٹیبلشمنٹ کو بھی، حکومت وقت کو بھی، اپوزیشن کو بھی، اور عوام کو بھی، یہ سب کو ایک قدم پیچھے ہٹنا، تاکہ ہم آگے کوئی جست لگا سکیں۔ سبھی کو ایک قدم پیچھے ہٹنے کی ضرورت ہے، لیکن اصول پھر بھی بہت سے لوگوں کو جو ہیں ان کے اقدامات میں آڑے آ جاتے ہیں۔ اب اصولوں کی سیاست اور ایک قدم پیچھے ہٹ کے مفاہمت اپنا کے پھر اصول کو اپنانا، اس کی سیاست، یہ کس کو کب تک سمجھا پائے گی اور کب اس کے اوپر عمل ہو پائے گا، اس کے لیے وقت کا انتظار ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔